बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नासिर ख़ान और आप देख रहे हैं आमिल नासिर ख़ान यूट्यूब चैनल। नज़र के बारे में आता है कि नज़र अगर हदीस पाक में जो आता है कि अगर ये ऊँट को लग जाए तो वो हांडी में पहुंच जाता है, अगर इंसान को लग जाए तो वो कब्र में पहुंच जाता है। अगर आपको पता चल गया कि मेरे बेटे को अब्दुल्ला ने नज़र लगा दी है, मेरे बेटे को अब्दुल्ला ने नज़र लगा दी है, तो अब्दुल्ला वज़ू करे और वो वज़ू वाला पानी उसके साथ उसको बच्चे को नहला दे तो बच्चे की नज़र ख़त्म हो जाएगी। आप अलैहिस्सलाम एक घर में तशरीफ़ ले गए अज़वाज मुत्तहरात में, वहाँ पे देखा तो एक बच्ची थी, उसके चेहरे पे कुछ छाइयाँ सी पड़ी हुई थी। आपने फरमाया इसका मफ़हूम है कि इसको नज़र की शिकायत है और इसको किसी से झाड़ करवाओ कि या रसूलल्लाह आप हमने तो इसको कहीं से नहीं करवाया। तो फिर आपने इजाज़त फरमाई और उन्होंने उसको नज़र का जो भी दम था, आयतें थी वो सुना दी, वो पढ़ा दी और वो उसको दम कर दिया। एक सहाबी के घर में आप तशरीफ़ ले गए, फरमाया कि मेरी भतीजियों की ये हालत की है, तुम इनको खिलाते नहीं? कि या रसूल ये खाती तो हैं लेकिन इनको अक्सर नज़र की शिकायत रहती है, कि इसके ऊपर तुम ये नहीं पढ़ते कि तुम ये सबक पढ़ो इसके ऊपर। तो उसने वो पढ़ा तो वो बेहतर होगी। इसलिए अगर आपकी दुकान को नज़र लग गई, दुकान को नज़र लग गई, उसकी क्या अलामत होगी? दुकान को नज़र लग गई, कुछ दिन पहले मैं किसी की दुकान में गया, बैठा हुआ था, तो उन्होंने कहा जी कि कुछ दिन पहले हमारी इतनी अच्छी सेल थी और अब ये हालत है कि कोई आता ही नहीं है। अगर आपकी दुकान में आपको लगा कि कोई नज़र की शिकायत हो चुकी है तो 3 दिन आप सूरत यासीन पढ़े ऊंची आवाज़ के साथ, 3 दिन कोई सदका दे और सूरत यासीन इतनी आवाज़ से पढ़े कि आपके कानों में जाए, उसी का पानी दम करके पूरी दुकान पे आप छिड़क दें तो इंशाल्लाह आपके दुकान के अंदर से नज़र हट जाएगी। किसी की फैक्ट्री को नज़र लग गई है और फैक्ट्री इस तरह थी कि पहले तो भाग भाग के जाता था, कुर्सी पे भी बैठता था, वर्कर के अंदर भी जाता था। अब ये आलम हो चुका है कि घर से ही नहीं निकलता, फैक्ट्री जाने को ही नहीं दिल करता, फैक्ट्री जाता है तो सर में दर्द होती है। तो इसके लिए क्या किया जाए कि ये बंदा पहले तो ये समझेगा नहीं, अगर इसको समझ आ गई कि वाकई कोई नज़र की शिकायत है, कोई नज़र हो चुके, क्योंकि दुनिया में आधी से ज़्यादा जो बीमारियां हैं वो नज़र की वजह से ही हैं और नज़र की वजह से ही ऐसी ऐसी बीमारियां लग जाती हैं कि बंदा सोच भी नहीं सकता। तो वो बंदा क्या करे कि 11 दिन अपनी फैक्ट्री के अंदर 11 दिन किसी से भी सूरत मुज़म्मिल पढ़वाए और 11 दिन ही सदका दे और 11 दिन ही उसी सूरत मुज़म्मिल का पानी जो है वो ले और उस फैक्ट्री में छिड़क दे और अपनी छत के ऊपर, फैक्ट्री के छत के ऊपर पत्थर रखवा दे तो इंशाल्लाह फैक्ट्री जो है नज़र से पक्की बच जाएगी। और आपको एक मैं अरबों का नुस्खा बता दूं कि अरब अपनी गाड़ियों के अंदर इसको नज़र से कैसे महफूज रखते हैं। अरब अपनी गाड़ियों को नज़र से कैसे महफूज रखते हैं। अगर आपको लगता है आपने नई गाड़ी ली है, वो गाड़ी आपकी किसी के नज़रों में ना आए, ठीक रहे, एक उसके अंदर इतनी सी कलवंजी ले के रखें, कलवंजी लें और वो उसके ऊपर सूरत यासीन पढ़े, एक बार या 2 बार पढ़ ले, पढ़ के उसको डैशबोर्ड की किसी जगह पे भी रख दें। और इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी नज़र से महफूज हो जाएगी। एक उसके अंदर मिसवाक रखें, गाड़ी का हादसा नहीं होगा, खुदा न खास्ता अगर हादसा हो गया तो किसी का जानी नुकसान या उसकी कोई हड्डी फ्रैक्चर नहीं होगी। इसी तरह अगर आप समझते हैं कि आपके बच्चे को, आपको, आपके घर वालों को अक्सर नज़र की शिकायत रहती है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको अक्सर नज़र लग जाती है, घर के किसी फ़र्द को नज़र लग जाती है, खाने में नज़र लग जाती है,
تو وہ گھر والے کیا کریں کہ نظر کے معاملے میں تھوڑا سا وہ فکر میں رہیں. گھر کو اگر نظر لگتی ہے آپ کے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میرے گھر میں بچوں کو، بڑوں کو، چھوٹوں کو نظر کی اکثر شکایت رہتی ہے، تو وہ یہ عمل ان کی والدہ کر لے، والد کر لے، گھر کا کوئی بچہ کر لے. اس کے لیے کیا کریں کہ منزل لیں اور اس بچے کی عادت بنائیں. وہ بڑا اپنی عادت بنائے، امی عادت بنائے، ابو عادت بنائے، بچے عادت بنائے. اس منزل کو ایک مرتبہ صبح اور ایک مرتبہ شام کو پڑھیں. وہ سورۃ فاتحہ سے شروع ہوتی ہے اور سورۃ ناس پہ ختم ہوتی ہے. اس سے آگے کوئی اگر دعائیں ہیں تو وہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف سورۃ فاتحہ سے شروع کرے، سورۃ ناس پہ ختم کرے. تو صبح شام اگر اس کو وہ اپنا معمول بنا لیتے ہیں تو انشاءاللہ گھر پہ یا گھر کے کسی فرد پہ یا بچوں پہ یا بڑوں پہ یا چھوٹوں پہ انشاءاللہ نظر کی کوئی بھی کسی قسم کی بھی انشاءاللہ ان کو نظر بالکل بھی نہیں لگے گی. بہت سارے لوگ ہیں جو گھر نیا بناتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو نیا گھر بناتے ہیں اور نیا گھر بنانے کے جب بنا لیتے ہیں یا بنانے لگتے ہیں ان کو ایک فکر ہوتی ہے کہ ہمارے گھر میں کوئی جنات تو نہیں، ہمارے گھر پہ کسی نے جادو تو نہیں کر دیا، ہم اپنا گھر کسی سے چیک کروائیں، ہمارے گھر میں کوئی پڑھائی کر دے، کوئی یہ کر دے، کوئی وہ کر دے، کوئی بنیادوں کے اندر وہ ناریل رکھواتا ہے، کوئی تعویذ رکھواتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے. تو اگر آپ نیا پلاٹ آپ نے لیا اور گھر بنانے لگے ہیں، اگر آپ نے گھر تعمیر کروا لیا ہے یا تعمیر ہوا لے لیا ہے تو آپ یہ کام لازمی کریں. ایک اس گھر کے اندر چاروں کونوں میں اذان دیں، اتنی آواز سے اذان دیں کہ گھر کے کونوں میں وہ آواز گونجے. 3 دن اذان دیں، 3 دن سورۃ یاسین پڑھیں اور 3 دن ہی سورۃ یاسین کا پانی دم کیا ہوا اس گھر میں چھڑک دیں. جب آپ اذان دیں، اذان دینے کے بعد یہ بات لازمی کہیں کہ اگر یہاں پہ کوئی اللہ کا بندہ رہتا ہے یا رہتا تھا یا رہ رہا ہے تو وہ اپنی جگہ کوئی محفوظ جگہ بنا لے، کسی اور جگہ پہ چلا جائے تاکہ ہماری وجہ سے اس کو نقصان نہ ہو، اس کی وجہ سے ہمارا نقصان نہ ہو. تو یہ اذان کے بعد یہ کر کے تو پھر 2 دن مزید اذان دے، یعنی 3 دن اذان ہو جائے گی. اسی 3 دن اذان والے کے اندر ہی آپ نے سورۃ یاسین 3 مرتبہ پڑھنی ہے اور اسی کے جب آپ سورۃ یاسین پڑھ لیں اسی کا پانی دم کیا ہوگا اور وہ اس اعلان کے بعد آپ نے چھڑک دینا ہے. وہ جو پہلی اذان آپ دیں گے اس وقت وہ اعلان آپ نے کرنا ہے. اور ایک اور چیز کہ آپ وہاں پہ تحدیدی نامہ لگوا دیں گھر میں، جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خط مبارک ہے، تحدیدی نامہ جو حضرت دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھ کر دیا تھا، وہ خط گھر میں لگا دیں اور یہ عمل کر لے. انشاءاللہ گھر میں برکت بھی ہوگی اور گھر بھی محفوظ ہوگا.